हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरफराज और आपका स्वागत है स्मार्ट गोल्ड चैनल पर। गाइस, आज हम बात करेंगे हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी की सीईओ डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में। गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि डॉक्टर नोएरा शेख ने पेमेंट से रिलेटेड कई बार वीडियो में अपडेट दिया है और बताया है कि हम अपने इन्वेस्टर के पेमेंट को देंगे और उसके लिए वो पूरी कोशिश भी कर रही हैं और वो स्पेशली उसके डेटा वगैरह भी सारी चीज़ों को चेक कर रही हैं ताकि जो आसानी से अपने इन्वेस्टर के पैसे को दे सकें और जिनका हक है उनका हक उन तक पहुंचाया जा सके। इस पर वो पूरी तरह से कम्प्लीटली कोशिश कर रही हैं। अभी वो डेटा जो उनको सारी चीज़ें नहीं मिल रही हैं उसके लिए भी वो पूरी कोशिश कर रही हैं कि जो डेटा उनको नहीं मिल पाया है वो भी डेटा उनको मिल जाए ताकि जो है आसानी से वो अपने इन्वेस्टर के पैसे को दे सकें और उनका पैसा उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो सके। इसी के ऊपर कुछ इन्वेस्टर ने उनके ऊपर अपने तासुरात का इजहार किया है, तो मैं उस ऑडियो क्लिप को भी आपको सुनवाऊंगा, उसको ध्यान से सुनिएगा उसमें क्या बताया गया है और डॉक्टर नोएरा शेख आपकी पेमेंट के लिए, हम सभी के पेमेंट के लिए क्या कोशिश कर रही हैं। तो वो सारी चीज़ें हैं, सारी चीज़ों को डिटेल में उन्होंने बताया है। तो गाइज, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट लास्ट तक देखिएगा ताकि जो है आपको हर स्टेप के बारे में पता चल सके, इन्वेस्टर के क्या ख्यालात है, क्या तासुरात है, उसके बारे में भी आपको जानकारी हो सके। और डॉक्टर नोएरा शेख ने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया है कि वो पेमेंट के लिए कोशिश कर रही हैं और पेमेंट जो है बहुत जल्द आपका स्टार्ट भी हो जाएगा। तो पेमेंट से रिलेटेड किसी को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने अपने वीडियो में इन बातों को कही है। तो आइए गाइस, सुनते हैं इस ऑडियो क्लिप को और देखते हैं कि ये लेडीज़ डॉक्टर नोएरा शेख के बारे में और स्पेशली हीरा ग्रुप ऑफ कंपनी और उसके बारे में क्या कहना चाहती हैं। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं। आलिमा डॉक्टर नोएरा शेख आपा के बारे में जो किताब बनी है, जो लिखी गई है, हकीकत बात है, हक बात है, सच है। उन पे जो भी सितम हुआ, उन पे जो भी जुल्म हुआ, उन पे किस किस तरह का मतलब टॉर्चर करे, हर वो बात उसमें सच बात लिखी गई है, हक बात लिखी गई है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मुफ्ती रहमान भाई का, जो ये किताब उन्होंने लिखी है और लोग आवाम तक पहुँचाए ताकि उनकी हकीकत बयान करे लोगों तक। वो बहुत तकलीफ़ और मुश्किल से इस मंजिल, इस मुकाम पे पहुँचे। जब तकलीफ़ उठाते थे, परेशान थे, तब उनकी मदद के लिए कोई ये नेता, ये पार्टी वाले, ये ईडी बीड़ी, ये कौन कौन, तो वो कोई नहीं आया था। दिन रात मेहनत करके अपने बलबूते पे, अपनी अक्लमंदी से, अपनी सूझबूझ से, इतनी कोशिश करके, मेहनत करके मदरसा बनाई, बिजनेस बनाई, हर वो काम करी उसने बेचारी, बहुत अच्छा काम करी। हमारे हिंदुस्तान में क्या, मैं सोचती हूँ पूरे वर्ल्ड में भी कोई अकेली औरत बिना प्रॉपर्टी के, बिना माँ बाप की जायदाद के, मतलब बिना अपने गवर्नमेंट की सपोर्ट के, बिना उनके कुछ प्रॉपर्टी कब्ज़ा करे बिना, जो अपने ही बलबूते पे इतने बड़े पैमाने पे इतना बड़ा बिजनेस और यहाँ तक पहुँचना बहुत मुश्किल ही ना नामुमकिन है। पूरे हिंदुस्तान में हमारे वो एक औरत ऐसी है, उनका नाम है डॉक्टर आलिमा नोएरा शेख आपा। मैंने कहीं और किसी का नाम ना सुनी, ना पढ़ी, ना देखी। ऐसा कोई काम किए हुए किसी को ना मैं देखी दुनिया में। मेरे अपनी उम्र के हिसाब से आज मैं 52-53 साल की हूँ। इतने मेरे साल के तजुर्बा में मैंने कभी किसी को नहीं देखा ऐसा काम करते हुए, ना मैंने कभी सुनी हूँ। किसी ने किया तो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी लेके, किसी ने किया तो किसी की संस्था में जाके, किसी ने किया तो बीएमसी के अंडर में रह के, किसी ने किया तो परंपरा की प्रॉपर्टी रख के। लेकिन अपने ही उम्र में, अपने ही बलबूते में मैंने जद्दोजहद करके यहाँ तक पर पहुँच के इतनी बड़ी बिजनेस पैमाने में, मैंने पहली इतनी बड़ी बिजनेस बना के इस पैमाने पर पहुँचना और पहुँचे हुए शख्सियत वो एक है डॉक्टर आलिमा नोएरा शेख आपा। इनकी भी जितनी भी तारीफ़ें करूँ कम है, इनकी जितनी भी बड़ाई करूँ कम है। माशाअल्लाह काबिल तारीफ़ है। आपा के बारे में बोलना, लिखना, उनके बारे में जितना भी बोलूँ कम है। मैंने जितना सुनी, मैंने जितना उनके बारे में मालूमात करी, जितना जानी, और अब किताब में जितना मैंने बच्चों की तरह से पढ़ के मालूमात करी, माशाअल्लाह बहुत, शायद मेरे को उतना भी मालूम नहीं होगा, उनकी और तकलीफ़ होगी जितना अपने को तो कम मालूम कि उनकी तकलीफ़ें क्या थी बोल के। वो जब झेले होएंगे उनको पता चले कितनी तकलीफ़ें झेले उन्होंने, कितनी परेशानियाँ झेले।
جب کامیاب ہو گئے تو گھر کا بیدی لنکا ڈھائے. جب کامیاب ہوئے تو کون آ گیا؟ ہمارے قوم کے بھائیاں پالیٹکس میں رہ کے ان کو پریشان کر کے ان پہ اتنا ظلم ستم کر کے ان پہ جھوٹے الزامات لگا کے ان کو اندر کرا کے 2.5 سال ان کو سب برباد کر کے ان کے بزنس کو برباد کر کے آپا پہ اتنا ظلم کیا لوگ نے، اتنا ظلم کیے پھر بھی ان کا پیٹ نہیں بھرا. اب ان کو ریلیف باہر ہو کے جیل سے باہر آنے کے باوجود بھی ان کو ان کے کام کرنے نہیں دے رہے، ان کا ڈیٹا نہیں دے رہے، ان کا اکاؤنٹ ڈیپریس نہیں کرا رہے. یہ ان پہ تو اتنا ظلم ہو رہا ہے، اتنا ظلم ہو رہا ہے، کوئی آواز نہیں اٹھاتا ان کے لیے. یہاں تک کہ سپریم کورٹ بھی کئی دفعہ ان کو آرڈر دے دیا. ان ظالموں پہ، ان پولیٹیکل پارٹی لوگ پہ، ان لینڈ گربروں پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. وہ تو کورٹ کے حکم بھی نہیں مان رہے. آخر ایسا کیا کرے جو آپا کا حق آپا تک پہنچے، آپا کی امانت آپا تک پہنچے. ہر طرح کا کوشش تو کر رہے، کورٹ میں بھی کیس چل رہا ہے، سپریم کورٹ میں. پھر بھی وہ لینڈ گربروں کو ذرا بھی خوف نہیں، نہ خدا کا، نہ دنیاوی قانون کا، نہ یتیموں کے ہائے کا، غریبوں کی بد دعاؤں کا. کسی چیز کا کوئی اثر نہیں پڑ رہا، کوئی خوف نہیں ہو رہا. اللہ بہتر جاننے والا ہے ان کا انجام کیا ہوگا. ان ظالموں کو اللہ کب ان کا کنارہ کرے گا ان لوگوں کو، اور آپا کو کب ان لوگوں ہاتھوں سے رہا ملے گی. یہ ایسے ظلم کر رہے آپا پہ، ان کو ظلم کب ختم ہوگا آپا سے پتہ نہیں. ان کے بزنس کو تو ایسا یہ کر کے رکھے ہوئے جیسے ان کے باپ کی پراپرٹی ہو، جس کی ان کے ماں باپ، ان کا پورا خاندان کی انہیں لٹا کے لے، مطلب چوری کر کے لے کے بیٹھے ہوئے. چور لوگ انسان آگ پہ رہنے والے کو، ایمانداری سے محنت کرنے والے کو، جینے والے کو، اچھے کام کرنے والے کو جینے نہیں دیتے. اللہ ان کو آپا کو حفاظت کرے، اللہ آپا کی حفاظت کرے، آپا کو کامیاب کرے. اللہ ان کی کمپنی کو قیامت قیامت کی صبح تک چلاوے. ہر شخص آپا کے لیے دعا کرے اور آپا کے حق کے لیے آواز اٹھائے. آپا کو انصاف ملنا چاہیے. آپا کے ساتھ اب بھی ظلم ہو رہا ہے، پہلے بھی ظلم ہوا، آج بھی ظلم ہو رہا آپا کے ساتھ. ہمیں کوئی ایسا راستہ بھی تو نہیں مل رہا، کوئی بتا رہے نہیں کہ آپا کے لیے حق کی آواز اٹھائے، حق کے لیے لڑے. ہم وہ لوگ تو لڑ رہے سپریم کورٹ میں. یہ لینڈ گربروں کو کس طرح خاموش کرایا جائے، کس طرح ان کے ہٹائے جائے. جس طرح کے گودام میں چوہے گھس جاتے نا، اس طرح آپا کے بزنس میں یہ چوہے گھس گئے لے اور خراب کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. یہ جو کچھ آپا نے بنایا عوام کے لیے، ان کی کمپنی جو ہے، ان کی کمپنی ہیرا گولڈ کے ممبروں کے لیے، ان کے ساتھ چلنے والوں کے لیے، اور ہم جیسے غریب یتیم بزرگوں کے لیے، بزرگوں کے لیے جو لوگ کما نہیں سکتے، کام نہیں کر سکتے، ان کے لیے ایک روزی کا ذریعہ بنی تھی کمپنی بنا کے، ایک حلال تجارت چالو کر کے. لیکن یہ لوگ نے سب برباد کر دیے. آج بھی کہیں آ کے انتظار کر رہی ہے، کہیں آ کے بیٹھی، آ کے بچھائے بیٹھی ہے، آپا کا بزنس چالو ہوگا، آپا کا پیسہ آئے گا ہمارے اکاؤنٹ میں بول کے ہے. کہیں لوگ انتظار آج بھی کر رہے ہیں. یہ چور لوگ اللہ ان کو غارت کر دے وے. پتہ نہیں میں کیا بولوں، لیکن آپا کی جو قربانیاں، آپا کی محنت ایک نہ ایک دن رنگ ضرور لائے گی. انشاءاللہ آپا کو ان ظالموں سے چھٹکارا ضرور ملے گا. ان کی ظلم سے اللہ نجات ضرور دلائے گا. ان کے ناکام کوشش کتنا بھی کر لے، کامیابی آپا کو ہی ملے گی، ان چوروں کو نہیں ملے گا. اور جذبۂ شائن میں تو ایک ایک بات کھل کے لکھا گیا ہے آپا کے بارے میں، آپا کے بزنس کے بارے میں. آپا ایماندار ہے، سچ ہے، سچ پہ ہے، حق پہ ہے، اور ایمانداری پہ آپ اپنا بزنس قانون حلال تجارت کے اصول پہ چلا رہی ہے. لیکن اس کو الٹا پلٹا کر کے لوگوں کو بدگمانی پہ لا رہے، بدگمان کر رہے، لوگوں کو مس گائیڈ کر رہے، مینوپلیٹ کر رہے، لوگوں کو حق بات کو الٹا سیدھا کر کے بتا رہے. اللہ ہم تمام لوگوں کو حق بات سمجھنے کی، اس پہ چلنے کی عمل توفیق عطا فرما دے. آمین آمین یا رب العالمین. جذبۂ شائن موتی الرحمن بھائی نے بنائے، کتاب لکھے، ماشاء اللہ. اللہ ان کو جزائے خیر دے. اور عورت کی دل کی بات اور بچی کی دل کی بات
جو کہہ نہ سکے آپا کے ہر بات جو کہہ نہ سکے انہوں نے اپنے قلم سے اس میں لکھ کر بیان کر دیے گئے.